अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, बहुत ही प्यारा सा वीडियो लेकर आए हैं आप लोगों के लिए। सलमान कादरी साहब का एक ऐसा वजीफा है जिसको पढ़ के हम लोग रिज़्क़ और बरकत में इजाफा कर सकते हैं और रोजी रोटी में बरकत में इजाफा कर सकते हैं। दोस्तों बहुत ही प्यारा सा बयान है दोस्तों, इस बयान को दोस्तों जरूर देखिए क्योंकि हर एक परेशानी हर एक तुम काम आएगा ये वजीफा। दोस्तों बहुत ही प्यारा सा बयान है दोस्तों, तो आइए दोस्तों बयान को देखते हैं। बल्कि अगर अल्लाह ना करे किसी ने जादू कर दिया हो, किसी ने जो वो आपको शहर में गिरफ्तार कर दिया हो, आपकी बच्ची को रिश्ते नहीं आते हो, अगर इसी तरह आपके शौहर की रोजी नहीं चलती हो, मियाँ बीवी के अंदर नफरत हो, मियाँ बीवी के अंदर ताल्लुकात अच्छे ना हो, तो इलाज और मुआलजे के जरिए से कहीं और जाने की बजाय एक आसान तरीका आपको बता दिया जाता है। अपनी हाजतों को अपने अल्लाह की बारगाह में पेश करने की कोशिश करें। यह इस्लाम ही है जो इंसान का ताल्लुक बराहे रास्त अल्लाह से जोड़ता है। हमारे यहाँ अल्लाह रब्बुल इज्जत से मुनाजात करना बहुत आसान है, अल्लाह रब्बुल इज्जत को पुकारना बहुत आसान है। हमारे यहाँ ये चीज नहीं है कि फुला को साथ लेकर के जाओगे तो ही खुदा की बारगाह में खड़े हो सकते हो और फुला के जरिए से जाओगे तो ही अल्लाह की बारगाह में खड़े हो सकते हो। नहीं नहीं, हम तो अल्लाह रब्बुल इज्जत से हम कलाम इस सआदत के साथ हो सकते हैं कि इधर हाथ उठाया, मुनाजात शुरू कर दी और बंदा अल्लाह से गोया के महवे गुफ्तगू हो गया, महवे हम कलाम हो गया। वो किस तरीके से फरमाया गया, अच्छी तरीके से वुजू करो और उसके बाद जब सब लोग रात को सो जाएं, कायनात में सन्नाटा छा जाए, उस वक्त तो 2 रकात नफिल नमाज इस शान से पढ़ो कि गोया तुम खुदा को देख रहे हो। और ये कैफियत ना पैदा हो तो फिर ये हाल तो होना चाहिए कि खुदा तुम्हें देख रहा है। अंताबुदल्लाह कान्नका तरा फइल्लम तकुन तरा फइन्नहु यराक। अल्लाह अकबर, कि अल्लाह तुम्हें तो देख ही रहा है। आका इरशाद फरमाते अंताबुदल्लाह कान्नका तरा फइल्लम तकुन तरा फइन्नहु यराक। गोया तुम अल्लाह को देख रहे हो और ये कैफियत नहीं होती तो ये सोचो कि अल्लाह तुम्हें देख रहा है और वो तो तुम्हें देख ही रहा है। हमारा रब हमारी शहरक से ज्यादा करीब है। नहनु अक़रबु इलैहि मिन हब्लिल वरीद। हमारी शहरक से ज्यादा करीब, हमसे बढ़कर खुश नसीब कौन है कि खुदा हमारी शहरक से ज्यादा करीब है और उसका महबूब हमारी जानों से ज्यादा करीब है। अन्नबिय्यु औला बिल मोमिनीना मिन अनफुसिहिम। मोमिनों की जान से ज्यादा महबूब को करीब कर दिया गया है। फरमाया गया जब रात को सब सो जाएं उस वक्त तो अच्छी तरह वुजू करो और खुलूस नीयत के साथ 2 रकात नमाज पढ़ो और 2 रकात नमाज पढ़कर अब उसके महबूबों का वसीला और खास तौर पे सारे महबूबों में सबसे अजीम महबूब सैयदुल मासूमीन सैयदुल महबूबीन मुस्तफा जान रहमत का वसीला पेश करके पहले अपने गुनाहों से मुआफी तलब करो और उसके बाद इस यकीन से अल्लाह को पुकारो कि कोई मेरी फरियाद को सुन रहा है। किसी ने मुझसे वादा किया है उदऊनी अस्तजिब लकुम, मुझसे मांगो मैं तुम्हें अता करूंगा। इस यकीन के साथ सबका वादा झूठा हो सकता है, रब का वादा झूठा नहीं हो सकता। और उसके बाद पूरे यकीन से महबूब का वसीला दे करके मांगो। ना मिले तो फिर कहना हमें किसी और दरवाजे पर जाकर ईमान का सौदा करने की जरूरत नहीं है। आप अपने घर में मुसल्ले पर बैठकर अपने अल्लाह से फरियाद करना सीखो, अपने अल्लाह से मुनाजात करना सीखो। अरे जिसने मांगा यकीन के साथ मेरे अल्लाह ने अता किया। ये बात जो तुम्हारे दिलो दिमाग में बिठाई गई है कि हम तो गुनहगार हैं, हमारी दुआ क्या कबूल होगी, हम तो गुनहगार हैं और हमारी फरियाद क्या कबूल होगी, ये गलत है। दुआ की कबूलियत के लिए नेक होने की जरूरत नहीं है, दुआ की कबूलियत के लिए अल्लाह पर यकीन होने की जरूरत है। जो यकीन से मांगते हैं अल्लाह उन्हें जरूर अता करता है। अगर घर में ना इत्तेफाकी है, हमें किसी मंत्र जंतर की जरूरत नहीं, अपने अल्लाह से दुआ करो। वो अल्लाह है जो अल्लाह अकबर एक नन्हे से बीज को जो मुर्दा है, न चल सकता है, न बोल सकता है, न सांस ले सकता है, एक नन्हे से बीज को जमीन में दफन होने के बाद इतनी ताकत अता करता है कि वो जमीन को फाड़ करके कोपल की शक्ल में निकलता है। जो बीज को इतनी ताकत देता हो, क्या वो हमारे दरमियान मोहब्बतों के बीज नहीं बो सकता? क्या वो हमारे दरमियान
محبتوں کی بہاریں نہیں لا سکتا. اور کائنات میں محبتیں کس کی وجہ سے ہے؟ اسی کی مرضی سے ہے. اگر وہ چاہے تو ماں اور بچے میں محبت پیدا کر دے, اور وہ نہ چاہیں تو جنم دینے کے بعد بچے کو ماں ہاسپٹل میں پھینک کر کے بھاگ جاتی ہے. وہی ماں ہے, ایک جگہ ماں جان دے رہی ہے, دوسری جگہ پھینک کر کے بھاگ رہی ہے. تو یہ کس کا نظام ہے؟ یہ اسی کا نظام ہے. وہ چاہے تو اتنی ممتا پیدا کر دے کہ ماں اپنے بچے پہ سب کچھ قربان کر دے, اور اگر وہ چاہے تو اللہ رب العزت ممتا نہ پیدا کرے تو ماں خود بچے کی جان لینے کے لیے تیار ہو جاتی ہے. تو یہ سب اللہ کا نظام ہے. اللہ رب العزت محبتیں بھی پیدا کرتا ہے, وہ محبتیں اٹھاتا بھی ہے. اس لیے اگر نفرتوں کا ماحول ہے, اللہ سے فریاد کرو. بچیوں کو رشتے نہیں ہیں, اللہ سے فریاد کرو. بس شرط اتنی ہے, محبوب کو وسیلہ بنا کر. کسی نے بہت اچھی بات کہی تھی, دعا کر خدا سے دعا کر, مگر مصطفیٰ کو وسیلہ بنا کر, حضور کو وسیلہ بنا کر مانگو گے سارے مسائل حل ہوتے نظر آئیں گے. حضور غوث پاک کو وسیلہ بنا کر مانگو گے سارے مسائل حل ہوتے نظر آئیں گے. حضور غریب نواز کو وسیلہ بناؤ گے سارے مسائل حل ہوں گے. لیکن اپنی فریاد اپنے اللہ کی بارگاہ میں رکھنا سیکھو. یقیناً آپ علماء سے, مشائخ سے, سادات سے سب سے دعا کی گزارش کرتے ہو, کرنا بھی چاہیے. لیکن اپنا مسئلہ اپنے اللہ کی بارگاہ میں جتنا گڑ گڑا کر ہم رکھ سکتے ہیں کوئی اور نہیں رکھ سکتا. دعائیں سب کی لینا چاہیے مگر خود بھی دعا کرنا چاہیے. اور ساری دعاؤں میں سب سے مقبول جو دعا ہے, قرآن کہتا ہے فَإِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا إِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا فَإِذَا فَرَغْتَ فَانصَبْ وَإِلَىٰ رَبِّكَ فَارْغَب. ہر مصیبت کے بعد راحت ہے, اور بے شک ہر مصیبت کے بعد دوہری راحت ہے. شرط کیا ہے؟ فَإِذَا فَرَغْتَ فَانصَبْ, جب نماز سے فارغ ہو جاؤ, وَإِلَىٰ رَبِّكَ فَارْغَب, تو دعا میں محنت کرو, دعا میں گڑ گڑاؤ. نماز کے بعد کی دعا کی سب سے زیادہ اہمیت ہے. بلکہ جنہوں نے ایک صاحب تو ایسے تھے جن کی آنکھیں نہ تھی, نابینا ہو گئے تھے. انہوں نے اللہ کے رسول علیہ السلام سے عرض کی, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, میں چاہتا ہوں کہ مجھے آنکھیں مل جائے. اللہ کے حبیب علیہ السلام نے فرمایا کہ اگر صبر کرو تو جنت ہے. انہوں نے عرض کی, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, مجھے آنکھیں چاہیے. تو اللہ کے حبیب علیہ السلام نے طریقہ عطا فرمایا. ہمارا ایمان ہے اگر حضور علیہ السلام ہاتھ رکھ دیتے تو انہیں آنکھیں مل جاتی. جب حضرت عیسیٰ کے ہاتھ رکھنے سے اندھوں کو آنکھیں مل سکتی ہے تو جان عیسیٰ کی شان ہی جدا ہے. اللہ اکبر. بلکہ وہ مسیحا نہیں, جان مسیحا ہے. مگر میرے آقا نے ہمیں طریقہ عطا فرمایا. حضور جانتے تھے کہ قیامت تک کے لیے امت کو آنا ہے, سب کے لیے تو دست مصطفیٰ نصیب نہ ہوگا. تو حضور علیہ السلام نے قانون عطا فرما دیا. فرمایا اچھی طرح سے وضو کر, اور وضو کرنے کے بعد 2 رکعت نفل پڑھ, اور اس کے بعد پھر حضور نے اپنے وسیلے سے دعا کرنے کا حکم دیا. میرے آقا فرماتے یوں اللہ کو پکار, اللہم انی اسألک واتوجہ الیک بنبیک سیدنا محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نبی الرحمہ, یا رسول اللہ انی توجہت الی ربک فی ھذی حاجتی لتقضی لی. اس طریقے سے, اور پھر اس کے بعد اپنی حاجت کو پیش کرنے کے بعد فشفعوا فی کہے, اور یوں آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا وسیلہ پیش کرے. وہ صحابی نے ایسا ہی کیا. جب انہوں نے کیا, اللہ نے ان کی آنکھوں کو روشن فرما دیا, ان کی آنکھیں روشن ہو گئی. اب یہ تو حضور نے ان کو بتایا تھا. حضرت عثمان غنی کے دور میں ایک صحابی تھے, وہ ان کی طرف حضرت عثمان غنی کی توجہ نہیں ہوتی تھی. تو ایک صاحب سے انہوں نے شکایت کی, یہ تو میری طرف توجہ ہی نہیں کرتے. تو انہوں نے یہی دعا اور یہی نماز ان کو سکھائی کہ نماز پڑھ کے یوں دعا کرو. انہوں نے جیسے ہی جو ہے اس طرح سے کیا, حضرت سیدنا عثمان غنی ان کی طرف متوجہ ہوئے. تو یہ اللہ کی بارگاہ کی طرف آؤ. اللہ رب العزت سے جو ہم دور ہو گئے, اللہ ہم سے قریب ہے, ہمیں اللہ سے قریب آنے کی ضرورت ہے. حضور ہم سے قریب ہے, ہمیں حضور سے قریب ہونے کی ضرورت ہے. اور یاد رکھنا, اسلام تو پھر ہمیں بہت بلندی پر لے جاتا ہے. تو اپنے مسائل کو اللہ کی بارگاہ میں